कैसे जितना आप अमल छुपा के करेंगे, जितना आप अमल अल्लाह की रज़ा के लिए करेंगे, उतना सवाब ज़्यादा होगा, जाने वाले को फ़ायदा ज़्यादा होगा। वो मैं ख़त्मों पे जाता हूँ कई दफ़ा, तो वो कहते हैं इतने लाख रुपया मस्जिद को दिया, इसका भी ऐलान कर दें। इतने कुरान पाक पढ़े हैं तो इसका भी ऐलान कर दे। किसको बता रहे हो ऐलान करके? अल्लाह को तो पता है तुमने क्या पढ़ा है। ये पर्चियां पढ़ पढ़ के किस बात की सुना रहे हो? क्या मतलब है इसका? हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, बाज़ रियाकार मर के भी रियाकारी नहीं छोड़ते। हुजूर मर के रियाकारी नहीं छोड़ते, मरने के बाद कैसे होगी? फरमाते हैं उनकी ख्वाहिश होती है जनाजे बड़े होने चाहिए, लोगों को पता लग जाए फलाना गया। मरने के बाद भी तो दिखावा कर रहा। हज़रत अबू ज़र ग़िफ़ारी रदी अल्लाह ताला अन्हु का जनाजा चंद लोगों ने पढ़ा है, 4-5 लोगों ने, और हुजूर के महबूब तरीन सहाबी हैं। बड़ा जनाजा भी बड़ी बात है, अल्लाह ताला तौफीक दे तो अच्छे लोगों के बड़े जनाजे, लेकिन किसी का जनाजा छोटा भी हो जाए तो मतलब ये नहीं कि बंदा ठीक नहीं था। बात की समझ आ रही है? तो मेरे अजीज़, इसाले सवाब करें तो अल्लाह की रज़ा के महज पता होता है मोहल्ले में गरीब कौन है, अपने वालिद और वालदा के नाम पर गरीब को दे दें। किसी मकरूज़ की मदद करें, उस बेचारे की जान छूट जाए। आप कोई गली ठीक करा दें जहाँ से लोगों का गुजरना आसान हो। आप कुछ ऐसा निज़ाम कर दें जिससे लोगों के लिए आसानियाँ पैदा हो जाएं। लेकिन आप महज वही काम करेंगे जिससे दिखावा होगा, तो क्या उम्मीद करते हैं उस पर अजर की? तो इसाले सवाब देखें कौम को ज़रूरत क्या है, वो वाला इसाले सवाब करें। हज़रत साद रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जब आन करके अर्ज़ किया था कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मेरी वालदा का इंतकाल हो गया है तो मैं उनके लिए क्या करूं? तो महबूब ने फरमाया कि फ़लां जगह पानी की किल्लत है तो वहाँ कुआं खुदवा दे। माना क्या है कि उस पानी पीने से अल्लाह तबारक व तआला तेरी माँ को उसका अजर अता फरमाएगा। सदका तो जिस चीज़ की ज़रूरत है आप वो चीज़ करके दें, और ख़त्म चुप करके भी हो जाता है, घर के अंदर भी हो जाता है, अकेले भी हो जाता है। उसके लिए लाखों करोड़ों लगाने की कोई ज़रूरत भी नहीं। चौथी बात, तीसरी बात, कोशिश फरमाएं कि जो नेकियां जाने वाला करता था वो नेकियां जारी रहें। उसके बच्चे, उसकी औलाद, उसके सारे रिश्तेदार उन नेकियों, अगर वो कोई भलाई करता था तो वो भलाई होती रहे, वो जारी रहे, वो सिलसिला आगे बढ़ाया जाए। हम ये करते हैं कि हम खैर के कामों को जारी नहीं रखते, बल्कि वालिद के जाने के बाद तो बच्चे बड़े सियाने होते हैं। वो कहते हैं अब्बा जी को तो बस वो फलाना गरीब भी लूट के ले जाता था, फलाना भी अपनी मजबूरी सुना के, तो हम तो सियाने हैं। और खुदा के बंदे, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम्हें जो रोज़ी दी जाती है वो तुम्हारे कमज़ोरों की वजह से दी जाती है। वो जो ज़ईफ़ कमज़ोर लोग तुम्हारे दस्तरखान से खा जाते हैं, उनके सबब से अल्लाह ताला तुम्हें अता करता है। तो इसलिए ये तो कोई तरीका नहीं है कि आपके बुजुर्ग खैर का काम करते थे, आपने छोड़ दिया। तो आप एक काम ये करें कि उनकी नेकियां जारी रखें। और चौथी बात ये कि उनके लिए दुआ करें। दुआ हमें हज़रत इब्राहीम ने सिखाई है, सूरह इब्राहीम में मौजूद है। रब्बना ग़फ़िरली वाली वालिदैया, या अल्लाह मुझे भी बख्श दे और मेरे माँ बाप को भी, वलिल मुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, और जिस दिन तू हिसाब ले उस दिन सारे मोमिनों की बख्शिश फरमा दे। एक शख्स ने ना हुजूर अलैहिस्सलाम के सामने दुआ मांगी, अल्लाह मुझ पे रहम फरमा और अपने नबी पे रहम फरमा। हुजूर फरमाने लगे तूने अल्लाह की रहमत को महदूद क्यों कर दिया है? तू क्या सारे मोमिनों पे रहम फरमा, सब पे रहम फरमा। भाई सब के लिए दुआ मांगे। ये 2-4 बच्चों का मोबाइल का मसला रह गया, बाकियों का बेटा बैठ जाओ, प्यारे बेटे बैठ जा, पुत्र बैठ जा, आप भी बैठ जाओ बेटे। आप बैठ के बनाएं, उसमें क्या रह जाए, खड़े होते हैं बेटा तो पिछलों को दिक्कत होती है। सुनो,
زیادہ غور سے سنو. میں تھوڑی تقریر کرنے والا مولوی ہوں، لیکن یہ اللہ کا فضل ہے کہ میں اگر 20 منٹ بات کروں گا تو اس 20 منٹ کے اندر آپ کو کوئی 20 سبق ضرور حاصل ہوں گے انشاءاللہ تعالی. ہاں، وہ کوشش ہوگی کہ وہ جتنی بات ہے وہ تربیتی ہے. وہ بعض دوستوں کا خیال ہوتا ہے لمبی تقریر کرے. میں کیا ہوتے وہ بندہ کر سکتا ہے جنہیں ایک شعر ہی 20 منٹ پڑھنا ہوئے، اجے مزہ نہیں آیا، اجے دوبارہ پڑھو، اجے رل کے پڑھو، تو وہ تو پھر 1.5 گھنٹہ بھی کام چل سکتا ہے. تو جس نے ٹو دی پوائنٹ بات کرنی ہو اس کے لیے تو 10 منٹ بھی بڑے ہوتے ہیں. اور ویسے بھی تقریریں پیٹ بھرنے کے لیے نہیں ہوتی، عمل کرنے کے لیے ہوتی ہیں. اب تو میں ویسے بھی ذرا مصروف زیادہ ہو گیا ہوں، بہت ساری جگہوں پہ جا نہیں پاتا. تو ایک جگہ میں گیا تو ایک بزرگ مجھے کہنے لگے پچھلی دفعہ تسی 40 منٹ تقریر کی تھی سی، ایت کی زیادہ کرنی. میں کہا 40 منٹ والی تی عمل ہو گیا جی. تو اگر تقریریں کانوں کی لذت کے لیے سننی ہے تو سنتے رہیں. پھر تو کئی راتیں لوگ جلسے سنتے ہیں. مقصود کیا ہے، نتیجہ کیا ہے؟ جو عرض کر رہا ہوں اس پر غور کریں، سب کے لیے دعا کریں. ایک بات خاص کرنے لگا ہوں، حضرت ابراہیم نے تو بخشش بھی سب لوگوں کی مانگی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھی دعا کرتے تو امت کے لیے دعا کرتے. کبھی اپنے بھائی کے لیے بھی تو دعا کرو نا یار، اللہ تعالیٰ اسے بھی ذرا زیادہ روزی دے. بھتیجوں کے لیے بھی دعا کرو، بھانجوں کے لیے بھی کرو. توجہ ہے آپ کی میری بات؟ ادھر دیکھیں جی، غور کریں بات. ویسے دعا کرنی چاہیے کہ نہیں محلے داروں کے لیے کہ یا اللہ ادھر والا پڑوسی بھی امیر کر دے تو ایس پاسے والا بھی ہنس دے ہو ہاں نہ نہیں کر دے. یہ دعا مانگنی چاہیے کہ یا اللہ میرے پڑوسیوں کو. نہیں آپ بول ہی نہیں رہے، تسا کتوں منگنی دعا؟ منگنی چاہیے نا، مانگتے ہیں ہم. ایسی ہوا چلی ہے کہ ہر شخص سوچتا ہے تمام شہر جلے بس ایک میرا گھر نہ جلے. او خدا کے بندے کبھی محدود نہ کر خدا کی رحمت، سب کے لیے مانگ اس سے، وہ بڑا کریم ہے. تو کیا یا اللہ سب کو دے اور سب کے صدقے ہمیں بھی دے. لیکن ہم نا دعاؤں میں بھی اپنا ظرف اور حوصلہ بڑا نہیں کرتے، گنجائش پیدا نہیں کرتے. دیکھو داتا گنج بخش علی اجویری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک بندہ نا حج کرنے گیا تو ہر جگہ دعا مانگتا تھا، یا اللہ میرے دوستوں کو نیک کر دے، یا اللہ میرے دوستوں کو نیک کر دے. عرفات میں بھی، منا میں بھی، مزدلفہ میں بھی، بیت اللہ شریف کے پاس بھی، ہر جگہ یا اللہ میرے دوستوں کو اچھا کر دے. ایک بندے نے اسے کہا یار یہ عجیب دعا کرتا ہے تو، میرے دوستوں کو نیک کر دے، اپنے لیے بھی تو مانگنا. تو کہنے لگا اللہ کے بندے میں ہر وقت دوستوں کے بیچ رہتا ہوں، اگر وہ نیک ہو گئے تو میں بھی انشاءاللہ ہو جاؤں گا. ان کی صحبت میرے اوپر بھی اچھا اثر ڈالے گی چونکہ رہتا جو ان کے بیچ ہوں. ہمارا علاقہ امیر ہو گیا تو انشاءاللہ ہم بھی ہو ہی جائیں گے. لوگوں کے رزق میں برکت ہوگی تو ہمارے رزق میں بھی تھوڑا سا نا کشادہ دل کریں ہر معاملے میں. اور سنیں حدیث پاک، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو دعا اپنے بھائی کی غیر موجودگی میں اس کے لیے مانگی جاتی ہے نا، اللہ وہ دعا جلدی قبول فرماتا ہے. اور حضور فرماتے ہیں جب تم اپنے بھائی کی غیر موجودگی میں اس کے لیے دعا مانگتے ہو، اللہ تمہارے سرانے فرشتہ کھڑا کرتا ہے اور فرشتہ کہتا ہے مالک جو یہ اس کے لیے مانگ رہا ہے پہلے اسے عطا فرما. تو کیسی سعادت کی بات. لیکن سینہ کشادہ کرنا پڑے گا، دل بڑا کرنا پڑے گا، حوصلہ بڑا کرنا پڑے گا. جب تک دل، طبیعت، حوصلہ یہ بڑا نہیں ہوتا اتنی دیر تک لطف. حضور کی ساری امت کے لیے دعا مانگیں کہ اے اللہ جتنے خوش عقیدہ ہیں محبوب کے غلام سب کو جنت عطا فرما، سب کے لیے کھول دے دروازے جنت کے. دعا اللہ کی. اچھا پھر دعا مانگنی بھی ذرا ذوق سے چاہیے. کسی بندے نال ذاتی کام ہوئے، ذاتی کوئی لوڑ پہ جائے وہ کیویں کرائی دا پلا جی؟ تو پتہ ہے سارے گل دا
ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜਨਾਬ। ਕਹਿੰਦਾ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ। ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਜੀ? ਮੈਂ ਤੇ ਦੂਰ ਆ ਕਿਧਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਕਮ ਕਰੋ। ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਟੈਲੀਫੋਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ, मैनू मिल किधरे। और रात को किसी वक्त कहता मैं 2 बजे आऊँगा, मैं जागना यार मजबूरी बड़ी है, तू भावें 3 बजे आ, मैं मैनू मिल के सौवी। फिर उसको जाके मजबूरी बताते हैं, कलियाँ कस्में उठाते हैं, और ये भी उसको कहते हैं बार बार कि मैं सारे दोस्तां संगियां साथियां साकां नू आख बैठा, तेरे तो बगैर गल को नहीं सुनी किसी भी। पूरा कायल करते हैं उसको, पूरा मजबूर कर देते हैं मदद करे। करते हैं कि नहीं? ऐसा लोग करते हैं ना। और तुम्हें पता है बंदा कैसे मानता है, मना लेते हो तो सीख जाओ ना रब कैसे मानता है। कभी बैठो ना अकेले मुसल्ला बिछा के और कहो ना उससे कि मालिक तेरे सिवा किधर जाए, किससे कहें, किसकी बारगाह में अर्ज करें? कौन है जिसके हुजूर जाए? एक बुजुर्ग थे तो उनकी बड़े दर्द से दुआ मांगते थे, तो किसी ने कहा कि आपने दुआ मांगने का तरीका किससे सीखा? कहने लगे अपनी बीवी से। ना बीवी से कैसे सीखा? तो वो कहने लगे मेरी बीवी को कोई काम था, घर का कोई खर्चा उसने मुझे बताया, तो मैंने उसे